पंजपीर ता ची नजदीकेगी नु इज्जतमंद केगी बा और द पंजपीर ना चल रखेगी पे इज्जत के बस्ता कमे राजी दी सराइस न कीगी दादा से तारीख रवान दे दी सरा के तालिब नजदीकीगी अगर मुला नजदीकीगी और कौमी नजदीकीगी अगर इज्जतमंद कीगी अल्लाह इज्जतमंद कई और द देना चल रखेगी आ खत्मीगी नुम खत्मीगी जान दे सरा उतड़ई मजबूत दे सरा पातिशई दे पारा मंगा दा दरसुना दगा से इत्तेमागाने इत्तेमा चे कलमंग शोरो गोला रजमा दा टोल नक्शा पर ज़हन के वा हो इब्तिदा दशल कुरान वक्त के इत्तेमागाने नवे दा इत्तेमागाने नवे नो ما دا ټول نقشه په ذهن کې جوړه کړې وه چې لس 15 کاله بعد به اجتماع دې ځای ته رسي نو دا اول نه هم شروع وکړه نو داسې روانه وه چې کله منګه شاپور کې او بیا کالو خان کې او بیا پنجپیر ته راغله نو په دې مدرسه کې دغه ګوټ کې منګه سټیج جوړ کړه او د لغونده کسانو خو زه پوه وم چې دا به خورېږي بیا بدرای ته کوزه شو زه بدرای نه پورې ووته او ځي به داسې نو دا اجتماع دی پیری تا اجتماع اس ما سره غم دی چې زایو به کم ځای زګه چې زایول به ګران شي پنجاب خو ټول مرګري د سند د بلوچستان د اوسنا تیارې کوي او را روان دي خیبر پختونخوا والا خو خود د بار ملکونو نه مرګري ویزه کوي او اجتماع ځان روزګاری را روان دي خو تاسو هم خپل خم محنتو کئی او ځان تیار کئی انشاءاللہ دا درې ورځې به اجتماعي او بدی کې با نور اجتماعګانی نو پای کې خلک کله د کرکټر په نوم راغونډي چې فلانه به تراځي کله د خانه کعبه د امام په نوم راغونډي نو بیا چرته نه یو مولا امام راولي غودري وې دا د خانه کعبه امامو دا امام هم چرته نه ولیدل او دې په تکي دیشي چې وای چې امام مهدي و ترازی زمونږه اعتماد دغه نه موږ وایو الکه خالص پنځبریان به ترازی او داسې اعتماد وي چې پای کې په اردو کې هم تقریرونه او په پښتو کې هم تقریرونه او په عربی کې هم تقریرونه په انګریزي کې هم تقریرونه او دا نو چې پلانې کې کټر برازي او پلانې برازی پلانے که سوک میلما رازی و رازی دی که نرازی نزی رازی زمانگا اخبلا اعتمادا میلما رازی او منگا مناسب گنو ٹیم و لول گوها توم زمان تاییدو که بیانو که او که نرازی جو نزی رازی منگا اخبلا پوریو منگ چاہتا مختاجا نیو میلما رازی منگ پہ خوشحالی گو قدر عزت بے کهو زائبا مولا ور کهو هر مرگر خپل انتظام کئی او دې اجتماع ځان راورسي ان شاء الله په دې میاشت کې اکتوبر کې په 26 تاریخ به اجتماع شروع کیږي نو په 26 27 او 28 باندې بیا ختميږي اجتماع په 28 باندې غرمه نه بعد 26 27 په 28 باندې غرمه نه بعد بیا ان شاء الله اجتماع ختميږي تاسو هم خپ مینا په محبت اغه لراځي مدرسې په ټولي چوټي زمون کوم مدرسې چي دي هغه به یو ورځ مخکې چوټي کوي چې طالبان اغه له تیاریو کی او اغه لزان را ورسي पंजाब से जो साथी इज्तिमा में शिरकत के लिए आ रहे हैं और काफी सारे साथी जो सोशल मीडिया पे भी एडवर्टाइज कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं और मैं उन सब साथियों का मशकूर हूँ जिन्होंने मुख्तलिफ किस्म के एडवर्टाइज किए हैं इज्तिमाआत के मीडिया वाले जो साथी हैं तो सारे साथी पंजाब से भी सिंध से भी कोयटा से भी बलूचिस्तान से उन्होंने तैयारियां अभी से शुरू की हैं और इंशाअल्लाह सारे साथी इज्तिमा में शिरकत करेंगे हम सारे साथियों को खुशामदीद कहेंगे और इंशाअल्लाह इज्तिमा बड़ी कामयाब होगी आप सबसे दरख्वास्त है कि अभी से अपनी तैयारियां शुरू कर लें और हमारे जो मदारिस हैं पंजाब में हो सिंध में हो बलूचिस्तान में हो उन सब को चाहिए
कि इज्तिमा से एक दिन पहले वो छुट्टियां करवाएं, तो 4 दिन छुट्टी दे ताकि पहले दिन तैयारियां कर ले और फिर इज्तिमा में शिरकत के लिए सारे साथी इंशाल्लाह आएंगे। इज्तिमा बड़ी कामयाब होगी। इज्तिमा में उर्दू में भी तकरीरें होगी, पुश्तो में भी होगी, अरबी में भी होंगे, इंग्लिश में भी होंगे इंशाल्लाह। और ये इज्तिमा जमात की तरक्की का सबब इंशाअल्लाह बनेगा। वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जमात तरक्की के राह पे गामजन है और इंशाअल्लाह गामजन रहेगा। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। गोरई आखिर के खबर को आइंदा दर्स पे 1 तारीख बजमंग छुट्टी जगह च ब्या बा इज्तिमा न मरगरी स्तड़ी तली न इज्तिमा द वजना प 1 नवंबर बांधे ब दर्स छुट्टी अब नहीं ब्या ब दिसंबर के इंशाअल्लाह पे 1 तारीख बांधे दर्स को द्वेम दा च जमंग दलते द तलबाओ च कम अमीरी मौलाना अतीकुल्लाह से नन दागई अलते कोरुनु के चतस और दागा शो और दागा और लगे दले उन ब्या द अगर द बिजला न और लगे दले द मौलाना अतीकुल्लाह दागा द त्र जुई और द त्र द्रे कोरुना सोजे दली दी और डेर ज्यादा माँ ब्या अगर माता टेलीफोन को मैं ब्या टीवी वाला तो टेलीफोन कनोर होता माचे दागा इंतजाम की अलते के कसी हेलीकॉप्टर लीगी या बल से लीगी चुबवा चे या तो कलो खालो को मरागले हो नो अल्हम्दुलिल्लाह जानी नुकसान होने दे शवे हो माली नुकसान शवे दे कोरोने सोजी दिली दी नो दुआ हो गई चे अल्लाह गई असबाब बराबर की और कम मरगरी चे दागई वसा ताकत रसी नो बकार दे चे द मौलाना अतीकुल्लाह सरा पदे तकलीफ के शिरकतु की और दाग सरा सनास या पखपला बांधे या द मरकज पे वास्ता बांधे खपल ताउनु की छे दागई तावान शवे नुकसान शवे दे पूरा कोरे सोजे दले नो दाबद मरगरो ते दरखास्त दे और द बल पारा वे ना ज कोले शमा छे बकार दे छे मरगरी या वर सर खपल डायरेक्ट की और या द मरकज पलारा बांधे दागई सरा सनास द मौलाना अतीकुल्लाह सरा ताउनु की दुआ कई अल्लाह दे जमंगा दे जमात लनोरम तरक्की वर्की सोरा मरगरी च मशरान कशरान नारीना जनाना वफात शुई अल्लाह दे गई मगफिरत नसीब की द चाच साह वाजिब जरूरियात ही अल्लाह दे बखुल फजल व एहसान बांधी पूरा की सो बजेलुनु के प्राते ही अल्लाह दे बखुशालो बांधी खपल कोरुनु तरावली द चा दुश्मने और तरफ गने अल्लाह दे बदोस्ताए बांधे बदली की आगा मदारिस चाहे कि द कुरान और सुन्नत खिदमत की कम उलमा तलबा अवाम चाहे खिदमत की अल्लाह दे गईला नूरम तौफीक वर की और अल्लाह दे गईला अमल कबूल और मंजूर गर्जई दा मरकज च द टोलो मरगरो द इज्तिमाइयत जायदे अल्लाह दे दा हमेशा द पारा कुरान और सुन्नत बांधे आबाद लरी और सोच पदे की खिदमत कई अल्लाह दे दागई दुनिया में खेस्ता की और अल्लाह दे आखिरत में खेस्ता की कम मरगरी मुआविनी अल्लाह दे दागई माल के कोरोन के बच्चों के बरकतु नवा चाहिए अल्लाह दे जमंगा दा दरसुना हमेशा आबाद लरी और अल्लाह दे मंगा तो कुरान और सुन्नत दे दरसुना न जुदा कई अल्लाह दे मुंह दुनिया के मखलूक तन मुख्ताज कई अल्लाह दे जमंगा दुनिया में खेस्ता की और अल्लाह दे जमंगा आखिरत में खेस्ता की अल्लाह दे मंगा दगा से पे कुरान और सुन्नत बांधी औजाई कई और अल्लाह दे मंगा पे जन्नत के दगा से औजाई की आगा मशरान सर चमकते कुरान और सुन्नत खुदली दी व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ी मुहम्मद व आलिहि वसल्लम बांगो आई चमज